अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी जो वीडियो है इसके अंदर बहुत ही ख़ास एक नुक्ता पोशीदा है और उस नुक्ते के अंदर बहुत से राज पोशीदा हैं। इस वीडियो को आज लाजमी मुकम्मल एंड तक देखिएगा और इसके अंदर जो छुपे हुए भेद हैं जिनको मैं आज थोड़ा सा अल्लाह के फ़ज़ल से उन पर्दों में से उन चीज़ों पे जो पर्दा है आज उसको जो खोलने लगा हूँ उसके फ़ज़ल से उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। इस वीडियो को गौर से सुनिए और उसको समझने की कोशिश करें। आप एक बहुत बड़े बर्तन में एक पानी उस बर्तन में डालते हैं और उस पानी के अंदर आप सफ़ेद रंग जो है वो मिक्स करते हैं तो उस पानी का जो रंग है वो तो बदल जाएगा, उसका ज़ाहर तो बदल जाएगा, वो बिल्कुल दूध की मानिंद हो जाएगा। अब उस पानी को आप उबालते हैं और उबालने के गर्म करने के बाद आप उसमें दही डालते हैं तो क्या वो पानी जो है जो सफ़ेद रंग का पानी आपने उबाला उसमें दही डालने के बाद क्या वो पानी दही बन जाएगा? पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि कामल शेख हो तो फिर सारे काम सीधे हो जाते हैं, कामल मुर्शद हो तो वो सारा कुछ कर देते हैं। दही बिल्कुल कामल था लेकिन जिसमें डाला गया वो खालस दूध नहीं था, वो कामल नहीं था, तो वो तो पानी का पानी रहेगा। उसका आपने ज़ाहर तो बदल लिया, सफ़ेद रंग उसमें डाल के शक्ल व सूरत तो आपने दूध जैसी कर ली, सिफत उसके अंदर दूध वाली नहीं थी, तो उस कामल दही का जो है उस पर कोई असर नहीं हुआ। तो जब आप उस दूध को लेते हैं, जब आप प्योर दूध खालस दूध लेते हैं फिर उसको उबालते हैं, गरम करते हैं, गरम करने के बाद उसमें आप वो कामल जो है वो दही जो है वो उसमें डालते हैं उसको जमाने के लिए। तो फिर उसको आप उस दूध को जिसमें आपने दही को मिक्स किया फिर उसको आप मिक्स करते हैं, उस सारे दूध को बार बार हिलाते हैं, आप मिक्स करते हैं। कभी ये जो दही लगाने वाले हैं उन लोगों को देखें कि वो दही किस तरह जमाते हैं। जब वो दूध को बार बार आपस में मिक्स करते हैं फिर उसमें झाग बन जाती है, तो वो दूध तब तक दही नहीं बनता जब तक कि वो उस तसव्वुर में गुम नहीं होता कि मैं दही बन चुका हूँ। वो अपनी ज़ात की नफ़ी जब तक दूध नहीं करेगा, उस तसव्वुर में कामल होगा। दही जब उसमें डालेंगे तो दूध उसका तसव्वुर करेगा कि मैं अब दही बन गया। वो तसव्वुर ही उस दूध को दही में मुंतकिल कर देगा, वो दही बना देगा उसको। दूध भी कामल था, दही भी कामल था, दोनों की जुज़्र निस्बत जब एक नुक्ते पे आई तो दही ने उसको अपनी सिफ्त में मुंतकिल कर लिया और दूध ने अपनी इस सिफ्त को, अपने इस वजूद को, जो वो दूध अपनी ज़ात समझ के बैठा था, जब वो इस चक्कर से निकला कि मैं दूध नहीं हूँ मैं दही हूँ, तो वो कामल दही बन गया। बग़ैर उस तसव्वुर के दूध जो है वो दही नहीं बन सकता। ये उसको इस प्रोसेस में से गुज़रना पड़ता है, अपनी नफ़ी के प्रोसेस में से गुज़रना पड़ता है कि मैं कुछ नहीं हूँ। और जो जिसका उसने तसव्वुर किया, जिसकी ज़ात में वो गुम हुआ, वो बहु उसी का बुरका उसने ओढ़ लिया और वही बन गया। अब वो दूध जिसमें आपने दही डाला वो दूध कामल दही तो बन गया, लेकिन अभी ये मंजिल नहीं है। इसके बाद अगली कैटेगरी आती है कि उस दही को, जो दूध आपने दही बनाया, उस दही को फिर अगली मंजिल में से गुज़रना पड़ता है। अगली मंजिल क्या है? फिर उसमें आप मदानी डालते हैं और फिर उसको, उस दही को जो है वो आप रगड़ना शुरू करते हैं, उस मदानी के साथ चलाते हैं उसमें। फिर वो जो है उस चक्कर में से, फिर वो प्रोसेस में से फिर गुज़रता है, वो दही अपनी हस्ती की नफ़ी में से फिर गुज़रता है। वो जो मदानी अंदर जो है रज़ा की उसमें शामिल होती है,
मुसीबतों की, मशक्क़तों की, ज़ुहद की, तकवा की, रज़ा की जो उसमें मदानी चलती है, तो फिर वो अपनी नफ़ी में से जब वो दही गुज़रता है तो फिर वो मक्खन बन जाता है। फिर अभी भी वो कामल नहीं हुआ कि उसको वो मंजिल मिल गई, फिर उस मक्खन को जो है वो फिर अगले प्रोसेस में से गुजरना पड़ता है। फिर उसको चूल्हे के ऊपर रखते हैं, आंच के ऊपर रखते हैं, और वो फिर जलना शुरू होता है। वो फिर वो जलता है तो वो अपनी ज़ात को फिर नफ़ी करता है। वो मक्खन जूं जूं उसमें जलता है तुम वो अपने आप को मिटाता चला जाता है, मिटाता चला जाता है, अपनी नफ़ी में से गुजरता है। तो जब अपनी नफ़ी में से गुजरता है, जब अपना आप छोड़ देता है, जब अपने आप को फना कर देता है, तो वो बका घी में पा लेता है, वो घी बन जाता है। उसको हम मक्खन नहीं कहते। दूध की लाइफ भी नहीं है, दूध भी जल्दी ख़राब हो सकता है। उसके बाद दही है, दही भी जल्दी ख़राब हो सकता है। फिर मक्खन है, मक्खन भी जल्दी ख़राब हो जाता है, उसका रंग बदल जाता है कुछ दिनों के बाद। लेकिन घी जो है वो ख़राब नहीं होता। ये सारे का सारा प्रोसेस मैं इसलिए बता रहा हूँ कि वो लोग जो कहते हैं जी कि मुर्शद का कामल होना ज़रूरी है, नहीं, ये बात बिल्कुल मैं इसे तस्लीम नहीं करता। मेरी अक्ल, मेरा दिल, मेरा रूह तस्लीम नहीं करता कि एक मुर्शद कामल है। इस तरह तो फिर उसके सारे मुरीद जो हैं वो सबको कामल कर दे। जितनी देर तक मुरीद भी सादक ना होगा, खालस ना होगा, उस दूध की तरह वो दही नहीं बनेगा, चाहे उसमें जितना मर्जी कामल आप जो है वो दही उसमें मिक्स करें। दोनों का कामल होना ज़रूरी है। दूध भी अपनी जगह पे कामल हो और दही भी अपनी जगह पे कामल हो। मुरीद सच्चा हो, तालिबे मौला हो, तालिबे दुनिया ना हो, जो इस रास्ते में निकला कि मुझे अल्लाह का कुर्ब चाहिए, मुझे अल्लाह की ज़ात का दीदार चाहिए, उसका मुशाहदा चाहिए, मैं उसकी ज़ात को देखना चाहता हूँ, वो अपनी तलब में सच्चा हो, किसी ख्वाहिश का मुरीद ना हो, तालिबे दुनिया ना हो, उसका कामल होना उस दूध की तरह ज़रूरी है। फिर उसमें जब आप कामल दही डालेंगे तो वो दूध जो है वो दही में मुंतकिल हो जाएगा। तो ये पहला प्रोसेस दर हकीकत ये था कि दूध ने उसका तसव्वुर किया, दूध उसके तसव्वुर में गुम था कि मैं अब दही हूँ। जब वो अपनी नफ़ी में से गुजरा है, उसने तस्लीम कर लिया कि मैं अब दूध नहीं हूँ, मैं अब दही हूँ। उसके तसव्वुर ने उसे जो है वो दही बना दिया। तो फिर अगली मंजिल क्या है दही से मक्खन की, कि फिर वो उस मराकबे में गुम हुआ। वो दही को जब मदानी के साथ उसको रिड़का गया, उसको जो है हिलाया गया, उसके अंदर उस मदानी की जो चोटें पड़ रही थी, उस थपेड़ों को उसने जब उसमें से गुज़रा, तो फिर उसने वो समझे कि वो अपने मुराकबे की कैफियत में गुम हुआ। उस मराकबे में से फिर वो जो है वो दही वो मक्खन की सूरत में मुंतकिल हो गया। यानी हर नफ़ी का दर्जा उसे अगले दर्जे में मुंतकिल कर रहा है, हर नफ़ी का दर्जा। जिसे लोग नफ़ी समझ रहे हैं, दर हकीकत वो असबात है, वो हासिल है, वो नफ़ी नहीं है, लेकिन उसको इस प्रोसेस में से गुज़रना पड़ेगा। तो वो लोग जो कहते हैं जी कि मुर्शद का कामल होना ज़रूरी है, मुरीद जैसा भी हो, ये सारे के सारे उनके अफसाने हैं और इस झूठ के सिवा कुछ भी नहीं। कामल की कामलियत उसी कल्ब पे असर करेगी, उसी दिल पे ऊपर उसकी निगाह का काम होगा, जो दिल सच्चा होगा, जो उसके अमल को इख्तियार करेगा, उस पे ये चीज़ें सारी की सारी वो अपनी मंजिल पालेगा उस शेख कामल से। अगर वो सच्चा नहीं है तो उसकी कामलियत उसे किसी मिराज तक नहीं पहुंचा सकती। इस तरह से बुजुर्गान दीन के जितने भी मुरीदैन गुजरे हैं, एक या दो का नाम सुना जा रहा है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती मेरी सरकार के लाखों मुरीदैन थे, सारे के सारे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नहीं बन गए। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के कोई एक बाबा फरीद मुरीद नहीं थे, हज़ारों लोग मुरीद थे, नाम किसी एक का निकल रहे। बाकियों को इतनी पज़ेराई शोहरत नहीं मिली। मैं ये नहीं कह रहा कि बाकियों पे निगाह नहीं थी उनकी, लेकिन जो शोहरत, जो पज़ेराई, जो मुकाम बाबा फरीद को मिला, जो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को मिला, जो बाबा फरीद से
امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ اور علی احمد صابر کلیئر شریف والے جو ان کو ملا، حضرت نظام الدین اولیاء سرکار کو ملا، اور حضرت نظام الدین اولیاء اور حضرت علی احمد صابر کلیئر شریف والے جو ان کو ملا، نام ان کا آگے نکل رہا ہے۔ پھر ان کے بعد حضرت نظام الدین اولیاء کے مرید تھے، معاف کرنا جو میں نے بافرید کا ان کو بولا امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ، در حقیقت وہ حضرت نظام الدین اولیاء کے مرید تھے۔ تو حضرت نظام الدین اولیاء کے مریدین میں سے جو ہے وہ آگے پھر یہ نکلے حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان لوگوں کے نام نکلے۔ تو ان چیزوں پہ غور کریں کہ اگر ایک کامل جو ہے وہ مرشد ہر ایک کو نگاہ کی توجہ سے کامل کر سکتا ہے تو وہ ان کے ہزاروں مرید ہیں، سارے کے سارے بابا فرید ہو جاتے، سارے امیر خسرو نظام الدین اولیاء ہو جاتے۔ نہیں، دونوں کا اپنی جگہ پہ کامل ہونا ضروری ہے، اور ہر نفی جو ہے، ہر نفی کی منزل اس کو دھکیل کے اگلے درجے پہ لے کے جا رہی ہے۔ اسی لیے تو علامہ اقبال سرکار فرماتے ہیں، کہتے ہیں نفی ہستی ایک کرشمہ ہے دل آگاہ کا، لا کے پردے میں ہے پنہا موتی الا اللہ کا۔ جب تک وہ اپنی نفی نہیں کرے گا وہ اثبات میں نہیں جائے گا۔ نفی ہستی، دودھ نے جو میں نے مثال سب سے پہلے دی تھی، دودھ نے جب تک اپنی اس ہستی کی نفی نہیں کی کہ میں دودھ نہیں ہوں، میں دہی ہوں، وہ دہی نہیں بنا۔ نفی ہستی ایک کرشمہ ہے دل آگاہ کا، لا کے پردے، لا کا مطلب ہے نہیں، لا کے پردے میں ہے پنہا موتی الا اللہ کا۔ تو اس لیے آج میں یہ ویڈیو اس نقطے پہ بنانے کے لیے، یہ نقطہ آپ کو بتانے کے لیے میں حاضر ہوا ہوں، اس چیز کو سمجھیں جسے میاں محمد بخش صاحب فرماتے ہیں، کہتے ہیں جے تو گم ہوویں وچ اس دے، جب دودھ نے اس دہی کا تصور کیا کہ میں دودھ نہیں ہوں، میں دہی ہوں، میاں محمد بخش صاحب کا ایک شعر یاد آ گیا، وہ فرماتے ہیں جے تو گم ہوویں وچ اس دے تے اپنی چھوڑ نشانی ہو، اے توحید محمد بخشا دسے کون زبانی۔ تو ہر نفی جو ہے وہ در حقیقت حاصل ہے۔ تو وہ کہتے ہیں نا جب تک مٹے نہ تھے، خودی مٹے نہ، خودی ایک تو روح کو کہتے ہیں اور دوسری خودی اپنی انا کو کہتے ہیں، اپنی ذات کو کہتے ہیں کہ میرا بھی کوئی وجود ہے۔ خودی اپنے ادھر وجود اور انا کا نام انہوں نے استعمال کیا، خودی مٹے نا، خدا کا پتہ چلتا نہیں، اور فنا کے بغیر بقا کا پتہ چلتا نہیں۔ تو وہ فنا ہی در حقیقت بقا تھی۔ تو گھی جو ہے وہ دودھ کے اندر ہی تھا، یہ نہیں کہ گھی بعد میں تھا۔ جب بھی دودھ جو ہے وہ دودھ جب بھینسوں کے یا گائے کے جسم سے وہ آپ نکالتے ہیں تو دودھ کے اندر ہی پوشیدہ جو ہے وہ گھی ہوتا ہے، لیکن دودھ اپنے اس نور سے بے خبر ہوتا ہے۔ اسی طرح اللہ کی ذات بھی انسان کے شارع کے قریب ہے۔ اللہ کی ذات کہہ رہی میں تمہارے نفسوں میں گم ہوں، تمہیں دکھائی کیوں نہیں دے رہا؟ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا تحقیق اس نے خدا کو پہچان لیا۔ انسان میرا بید ہے، میں اس کا بید۔ اسی لیے تو علامہ اقبال سرکار نے وہ فرمایا نا، لیکن کب فرمایا؟ جب دیکھ لیا، اس کے پہلے انہوں نے یہ چیز نہیں بیان کی۔ وہ کہتے ہیں اپنی ہستی کے سوا غیر کو سجدہ ہے حرام۔ علامہ اقبال سرکار کا یہ شعر ہے، اپنی ہستی کے سوا غیر کو سجدہ ہے حرام، اپنی ہستی کو بڑی دیر سے سمجھا ہوں میں۔ تو گھی جو ہے وہ اسی دودھ کے برقعے کے اندر جو ہے اس کے پردے میں پوشیدہ تھا۔ نفی ہستی ایک کرشمہ ہے دل آگاہ کا، یہ اقبال صاحب کا شعر ہے۔ لا کے پردے میں ہے پنہا موتی الا اللہ کا۔ تو انسان جسے اپنی ذات سمجھ کے بیٹھا ہوا ہے کہ میں ہوں، یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ وہ در حقیقت اس نور سے اندھا ہے جو اس کے اندر اس کے باطن میں پوشیدہ ہے۔ اسی لیے تو انہوں نے فرمایا ہے، وہ کہتے ہیں ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا۔ صدف سیپ کو کہتے ہیں، سپی کو کہتے ہیں، اور گوہر انہوں نے اس سپی کے اندر جو موتی ہوتا ہے اس کو بولا۔
ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا، تو ہی یہ مادہ ظہور نہیں۔ بے حضوری ہے تیری موت کا راز، زندہ ہے تو بے حضور نہیں۔ علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں۔ ارے نہیں میں بھی کہہ رہا ہوں مگر یہ حدیث کلیم و طور نہیں۔ یہ اقبال صاحب کا شعر ہے، کلام ہے ان کا پورا۔ تو یہ سارا نقطہ تو اقبال صاحب نے بھی بیان فرمایا ادھر۔ وہ فرماتے ہیں عقل گو آستاں سے دور نہیں۔ آستاں ادھر دل کو بولا ہے انہوں نے کہ عقل کا دماغ اور دل کا فاصلہ اتنا نہیں ہے۔ عقل گو آستاں سے دور نہیں۔ آستاں کس کا؟ اللہ کا، کیونکہ اللہ کی ذات نے فرمایا نا قلوب المومنین عرش اللہ تعالیٰ، مومن کا جو دل ہے وہ میرا عرش ہے۔ تو اقبال صاحب کہہ رہے ہیں عقل گو آستاں سے دور نہیں، اس کی قسمت میں لیکن حضور نہیں۔ حضور کہتے ہیں دیکھنے کو، عقل کی قسمت میں دیکھنا نصیب نہیں۔ بے حضوری ہے تیری موت کا راز، زندہ ہے تو بے حضور نہیں۔ ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا۔ یہاں گوہر انہوں نے اللہ کو بولا ہے، موتی اللہ کو بولا ہے، اور سپی جو ہے وہ دل کو بولا ہے انہوں نے کہ تیرا دل جو ہے اسی سیپ کی طرح ہے جس دل کے اندر پوشیدہ وہ موتی ہے، وہ اللہ کی ذات ہے۔ ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا، تو ہی مادہ ظہور نہیں۔ علم میں بھی سرور ہے لیکن علم تمہیں بتا تو رہا ہے، قرآن کریم میں یہ ساری آیتیں تو ہیں کہ میں تمہارے نفسوں میں گم ہوں، تمہیں دکھائی کیوں نہیں دے رہا؟ میں تمہاری شارک کے قریب ہوں۔ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا تحقیق اس نے خدا کو پہچان لیا۔ یہ احادیث شریف کے اور قرآن کریم کے سارے حوالے تو مل رہے ہیں۔ اسی لیے اقبال صاحب کہتے ہیں علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں نور نہیں، جس میں حور نہیں۔ یعنی کہ علم نے راستہ تو بتا دیا، تحقیق بتا دی کہ تیرے پردے میں گم ہے۔ اب وہ پردے کو بے پردہ کون کرے گا؟ وہ کسی کامل رہبر کی صحبت اور نسبت جو ہے اس کی رہنمائی کے بغیر وہ نہ سیپ کی سمجھ آنی ہے، نہ موتی کی سمجھ آنی ہے، نہ بندے کی سمجھ آنی ہے، نہ اللہ کی سمجھ آنی ہے۔ جس کے بارے میں اقبال صاحب کہتے ہیں گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے۔ عقل راستہ ضرور بتاتی ہے، رہنمائی ضرور کرتی ہے، مگر منزل پہ پہنچاتی نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ جو ہے میں نے وہ فارمولہ بتایا ہے، دودھ کا دہی بننا، دہی سے مکھن بننا، مکھن سے گھی بننا، یہ ساری کی ساری تعلیم دار حقیقت یہ تعلیم میں وجود ہے، جس کو میں نے مثال دے کے آپ کو سمجھائی ہے کہ جب تک آپ کی اپنی ذات کامل مشتاق الہی نہ ہوگی، طالب مولا آپ جب تک خالص نہ ہوں گے، تب تک آپ کو کسی کامل شیخ کی صحبت، تربیت، بیعت کوئی فائدہ آپ کو نہیں دے گی۔ کسی کامل کی تلاش تب کرنا جب آپ ایک کامل دودھ بن جاؤ گے۔ اگر آپ صرف وقتی طور پہ اس پانی میں جس طرح سفید رنگ ڈال کے اس کو دودھ سمجھ کے بیٹھ گئے کہ میں دودھ بن گیا ہوں، اور اندر سے جو ہے وہ خواہشوں کے بت بیٹھے ہوئے ہیں، دنیا کی پرستش بیٹھی ہوئی ہے، تو پھر آپ کو اس سفر میں کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ یہ سارے کا سارا سفر جو ہے وہ آپ اپنا ضائع کریں گے۔ تو اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔